बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं अब तमाम लोग? उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे, खुश रहें, आबाद रहें। आज की मेरी इस वीडियो में जिस टॉपिक को मैं डिस्कस करने जा रही हूँ आपके साथ, वो है ईमान और हया का ताल्लुक। अनफॉर्चुनेटली हमारे माशरे में जिन चीज़ों को सो कॉल्ड हया कहा जाता है, वो हया से उनका इस्लाम से कोई ताल्लुक नहीं है। हमारे माशरे में मर्दों को कहा जाता है कि आपको तो हया करने की ज़रूरत ही नहीं है, ठीक है, और सारी हया औरतों के लिए है। यानी औरत हया का पैकर है, औरत हया के साथ अच्छी लगती है, औरत को ही सब कुछ करना चाहिए। मर्द को तो निडर और बेशर्म या बेहया होना ज़रूरी हो गया उसका आज के माशरे में। शुरुआत हमारे घरों से होती है, ठीक है। बच्चों को, लड़कों को जब माएँ तरबियत कर रही होती हैं, जब बाप तरबियत कर रहे होते हैं, तो उनको ये कहा जाता है लड़कों को कि भाई तुम तो लड़के हो, तुम्हें तो हया की जरूरत ही नहीं है, तुम्हें तो हया का तुम्हारे साथ कोई ताल्लुक ही नहीं है, तो लिहाजा तुम निडर और बेबाक बनो। निडर और बेबाक होना बुरी बात नहीं थी। अनफॉर्चुनेटली हमने इन इन लफ्जों के असल मतलब को नहीं समझा कि इनका असल मतलब क्या था। निडर होना था कि आप किसी से अपने पॉइंट में रहकर कॉन्फिडेंस के साथ बाएतमाद होकर बात कर सकें, ये था निडर होना, दलेर होना। लेकिन हमने आजकल बेहयाई को दलेरी का नाम दिया हुआ है कि जी आपको शर्म हया करने की जरूरत नहीं है। शर्म हया जो है वो सारी औरत के खाते में डाली हुई हम लोगों ने कि बस औरत ही हया करे। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम से बड़ा तो दुनिया में कोई मर्द नहीं है, सहाबा कराम से बड़े तो कोई मर्द नहीं है दुनिया में, तो वो तो हया का एक पैकर थे, वो हया की एक मिसाल थे, बहुत खूबसूरत मिसाल थे, ठीक है। तो हम लोगों ने जो बच्चों की तरबियत करनी है ना, तो अब इस तरह से करनी है। मैं उनकी पेरेंट्स की बात नहीं करूंगी, थोड़ी सी मेरी ये बात थोड़ी सी कड़वी हो सकती है, जरा हजम कर लीजिएगा, क्योंकि अगर हम अपनी बुराइयां हजम नहीं करेंगे ना, तो हमारी कभी भी इस्लाह नहीं हो सकेगी। हम थोड़ी सी बुराई को हजम कर लेंगे ना, तो आज हमारी इस्लाह हो सकेगी। हमारे जो 80s वाले 70s वाले जो दादा नाना और माँ बाप है ना, उन्होंने ये चीज हमारे हमारे बच्चों में, हम में कूट कूट के भर दी कि भाई लड़कियों को हयादार है होना है और मर्द हजरात को बेहया होना है। आजकल की माएँ क्या कर रही हैं? आजकल की माएँ कह रही हैं लड़कों को हयादार होना है, लड़कियों को बेहया होना है। यानी उनका हया से कोई ताल्लुक नहीं है, उनको आजादी दी जाए, उनको खुली छुट्टी दी जाए। देखिए, जब हम दीन इस्लाम से दूर हो जाते हैं ना, तो फिर हमारे अंदर मुसावात कहीं पे भी नहीं रहती है। इस्लाम हमें मुसावात का दर्स देता है। जितनी हया औरत के अंदर यानी कि डिमांड करता है इस्लाम, उतनी ही हया मर्द के अंदर भी डिमांड करता है। इनफैक्ट इस्लाम तो सबसे पहले मर्द को मुखातिब करता है कि मर्दों अपनी अपनी नजर में हया पैदा करो, ताकि तुम्हारी, एक हदीस आता है कि अपनी नजर में हया पैदा करो ताकि तुम्हारी माँ, बहन, बीवी और बेटी बुरी नजर से बच सके। तो यही चीज है कि अगर हम मर्दों को दलेरी और निडर का नाम जो है वो बेहयाई रख दें कि भाई मर्द को जरूरत नहीं है। मैं सुन रही थी कि जो इकरारुल हसन है, सरेआम शो में आते हैं वो, तो उन्होंने बड़ा इतराज किया डॉक्टर जाकिर नाइक की बात को। हालांकि उन्होंने तो कुरान और हदीस बयान किया था कि मर्द वाकई ही अल्लाह ने फितरत पैदा की है, मेडिकली फितरत ये है मर्द की कि वो, उसके अंदर अल्लाह ताला ने मुखालिफ जिन्स के अंदर अट्रैक्शन पैदा की है। अगर अल्लाह ताला ने मुखालिफ जिन्स पे अट्रैक्शन नहीं पैदा की होती तो ये रिश्तेदारियां, ये मियाँ बीवी वाला रिश्ता आगे चलना ही नहीं था। पहली बात ये है। तो जिनसे निकाह जायज है, उनके उनसे पर्दा इसलिए रखा गया है कि आप पर्दे में रहें। दरअसल इस्लाम में हया कहा जाता है ऐसी चीज को कि जो अल्लाह के असूल और जो तालीमात है अल्लाह ताला ने हमें दी हैं, उनका लिहाज करके चला जाए। यानी कि ऐसी चीजों को जहन में रखा जाए कि जो मैं काम कर रहा हूं वो गलत तो नहीं है, क्या उससे अल्लाह नाराज तो नहीं होता, क्या हदूदुल्लाह की खिलाफ वर्जी तो नहीं हो रही है। अगर नहीं हो रही है तो आप जायज काम कर सकते हैं, ठीक है। हदूदुल्लाह की को मद्देनजर रखते हुए आप हर दुनिया का काम कर सकते हैं, आपको इजाजत है। आप तिजारत करें, आप काम करें, आप कारोबार करें, कुछ भी करें, आप जॉब करें कहीं पे, आपको इस चीज की खुली अल्लाह ताला ने इजाजत दी। अल्लाह ने कहा जमीन और आसमान मैंने तुम्हारे लिए मुसख्खर कर दिया, इसमें घूमो फिरो, खाओ पियो और जो है वो तहकीक करो, ठीक है। लेकिन हदूदुल्लाह में रहकर, इसका मतलब ये नहीं है कि आपने सारी हदूद क्रॉस कर दी हैं, जो यानी कि आपने औरतों को कह दिया भाई आपको तो बड़ी, आपको अब आजादी दे दी गई है, अब आप जैसे मर्जी रहें,
ٹھیک ہے، مرد کو کہہ دیا گیا ہے اب آپ کو آزادی تھوڑی سی ختم کر دی گئی ہے، آپ مرد کی آزادی کو ختم کر رہے ہیں اور عورت کو آزادی دے رہے ہیں۔ تو آپ دیکھ لیں عورت کی آزادی کا مطلب یہ ہرگز نہیں ہے کہ بڑی بٹر ریالٹی ہے یہ کہ خواتین یہ سمجھیں کہ ہمیں ہماری آزادی کا مطلب یہ ہے کہ خواتین جو ہیں وہ پھر اپنے آشنا کے ساتھ مل کے کسی اپنے شوہر کا قتل بھی کروا دیں تو ان کو جائز ہے، ٹھیک ہے، 100 قتل معاف نہیں ہو جاتے آپ کو اگر آپ کو آزادی دے دی گئی ہے۔ آزادی دینے کا مطلب یہ تھا کہ آپ کچھ کر کے دکھائیں۔ جناب آپ جس ایک دائرے میں رہ رہی تھی، 4 دیواری میں، آپ کو بڑا مسئلہ تھا کہ ہم 4 دیواری میں نہیں رہ سکتے، اب آپ سوشل میڈیا پہ آ گئی ہیں تو آپ کچھ اچھا کر کے دکھائیں، دنیا کو بتائیں نا کہ ہمیں ٹیلنٹ ہے اور ہم ایجوکیشن دے رہے ہیں اور ہم ٹیکنالوجی میں آگے جا رہے ہیں، دنیا کو بتائیں۔ آپ دنیا کو یہ بتا رہے ہیں کہ ہم میک اپ بہت اچھا کر سکتے ہیں اور ہم جو ہے نا وہ بال کھول کے سامنے آ سکتے ہیں، استغفر اللہ، ہم لوگ تو آدھے کپڑے بھی پہن سکتے ہیں۔ آپ دنیا کو یہ بتا رہے ہیں کہ آزادی کا مقصد یہ، آزادی کا مقصد ہرگز یہ نہیں تھا۔ آزادی کا مقصد یہ تھا کہ آپ دنیا کو کچھ اچھی تعلیمات دیں۔ حیا سے متعلق ایک واقعہ آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہوں گی کہ حیا کی نشانی کیا ہوتی ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک انصاری کے پاس سے گزر رہے تھے تو وہ اپنے بھائی کو یہ سمجھا رہا تھا کہ تم تو مرد ہو، تمہیں تو حیا کی ضرورت ہی نہیں ہے، تمہیں تو بڑا دلیر اور نڈر ہونا چاہیے۔ جب انسان حیا کو سائڈ پہ رکھ کے اس طرح کی سوچ رکھتا ہے تو پھر انسان کہاں تک جاتا ہے۔ اسی لیے روکنے کے لیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو اسی وقت منع کیا کہ اس کو اس کے حل پہ چھوڑ دو، کیونکہ حیا ایمان کی نشانی ہے، ٹھیک ہے۔ اگر آپ کے اندر حیا ہے تو یعنی آپ کا ایمان برقرار ہے۔ آج دیکھیں ہم نے حیا کو چھوڑ دیا تو آج کیا ہمارے ایمان قائم ہے؟ آج کیا جب انسان کہتا ہے نا بہادر اور نڈر اور دلیر ہے تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ آپ بے حیا ہے۔ بے حیا ہو جائیں گے تو پھر آپ معاشرے میں کرائمز کی وجہ بنیں گے، آپ معاشرے پہ بوجھ بن جائیں گے۔ اگر آپ نے حیا کا دامن ہاتھ سے نہیں چھوڑا ہوگا تبھی آپ معاشرے میں سدھار لا سکیں گے۔ ہم لوگ جو ہے وہ اسلام کو بہت زیادہ سمجھتے ہیں کہ بھئی بڑی پابندی لگا دی ہے اسلام نے، بہت زیادہ ہمارے لیے مشکلات پیدا کر دی ہیں۔ تو اسلام نے پابندی نہیں لگائی، اسلام نے تو آپ کا جو ہے وہ اللہ تعالیٰ نے جو قوانین آپ کے لیے بنائے ہیں وہ آپ ہی کی سہولت کے لیے بنائے ہیں۔ چور کے ہاتھ کاٹ دیے جائیں، کہا گیا یہ اصول ہے۔ آج آپ ہاتھ کاٹ کے دیکھیں ایک چور کے، چوریاں کی شرح کم ہو جائے گی، ٹھیک ہے۔ زنا والے کو 80 کوڑے مارے جائیں، انفارچونیٹلی ہمارے معاشرے میں نہیں کیا جاتا، یہ سزائیں نہیں دی جاتی، تبھی تو اتنے گناہ بڑھتے جا رہے ہیں۔ وہ دلیر اور نڈر ہو گئے ہیں اور وہ بے حیا ہو گئے ہیں، ان کو پتہ ہی نہیں ہے، ان کو نہیں پتا کہ میرے اس عمل سے سامنے والے انسان پہ کیا گزرے گی اور اللہ اور اس کے رسول کتنے ناراض ہوں گے، اس کو نہیں پتا۔ وہ کہتا ہے کہ میری مرضی، میری زندگی، میں اپنی مرضی سے گزاروں۔ ہر کسی کو اس کی مرضی کے مطابق زندگی گزارنے کی اجازت یہ معاشرہ نہیں دے سکتا، انفیکٹ کوئی بھی معاشرہ پوری دنیا میں کہیں بھی نہیں دے سکتا۔ ایسے تو ہر انسان جو چاہے جو مرضی کرے، جو چاہے چوری کرنا چاہے وہ چوری کر لے، جو ڈاکہ ڈالنا چاہے وہ ڈاکہ ڈالے، جو زنا کرنا چاہے وہ زنا کر لے۔ لوگوں کے لیے تو گمراہی آسان ہو جاتی ہے اس طرح سے، لوگوں کے لیے گناہوں کے راستے آسان ہو جاتے ہیں ایسے کہ ہم کہیں ٹھیک ہے بھئی آپ اپنی مرضی سے زندگی گزار سکتے ہیں۔ نہ خواتین اور نہ آپ کو حدود اللہ میں، آپ کو قوانین کی پاسداری کرنی ہوتی ہے، آپ کو حدود اللہ میں رہنا ہوتا ہے۔ اگر آپ صرف دنیاوی قوانین کو مانیں گے، حدود اللہ کو توڑ دیں گے تو پھر بھی آپ، کیونکہ یہ کائنات بنائی ہے اللہ تعالیٰ نے، یہاں پہ اصول چلتا ہے اللہ کا، حاکم صرف اللہ ہے، ٹھیک ہے، حاکمیت صرف اللہ کی ہے۔ تو آپ دیکھ لیں کہ جو اللہ کے قوانین چھوڑ کے دنیا داری میں پڑ جاتے ہیں تو پھر ان کو اللہ نے کہہ دیا میں جسے ذلیل کرنا چاہوں اسے کوئی عزت نہیں دے سکتا اور جسے میں عزت دینا چاہوں اسے کوئی ذلیل نہیں کر سکتا۔ تو آپ باحیا رہ کر اپنے سارے کام سر انجام دے سکتے ہیں، آپ پہ اسلام نے کوئی پابندی نہیں لگائی۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے اور سورۃ الفاتحہ کی وہ آیت یاد رکھا کریں کہ دکھا ہمیں سیدھا راستہ ان لوگوں کا کہ جن پر تو نے انعام کیا۔ ہر نماز میں یہ دعا لازمی مانگا کریں، آپ کے لیے آسانیاں ہوں گی، آپ کی آنے والی زندگی کے لیے آگے آسانی ہوگی۔ ویڈیو اچھی لگے تو لائک اور شیئر کر دیجیے گا۔